तो आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में दोबारा करेगा और दोबारा इनको सबक मिलेगा। इस वक्त तीनों चीफ जो हैं पाकिस्तान के वो सुपरमैन। इंडियन एयरफोर्स ने पिछले 70 साल में दुनिया की तारीख में सबसे ज्यादा अपने प्लेन क्रैश किए। एयरफोर्स हो या फील्ड मार्शल हो या एक एक जवान हो, मैं तो उन सबको सलूट करता हूँ। उन्होंने हमें हमारी जिंदगियों में दिखा दिया कि हमने हिंदुस्तान को अपने पैर के नीचे कैसे लगाया। पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी, एंकर पर्सन और एक सेलिब्रिटी मुबश्शिर लुकमान साहब आजकल लंदन में हैं और छुट्टियां गुजार रहे हैं। ये लंदन में बैठे हैं। पाकिस्तान में मामलात जो हैं वो आप सबके सामने हैं, जो कुछ चल रहा है। कुछ इनसे बात करेंगे सियासत पे, लेकिन जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग हुई उसको लेके इनकी बहुत सारी जो तशीन गोइयाँ थी वो सच भी साबित हुई। इनसे पहले इस पे बात करते हैं। मुबश्शिर साहब, पाकिस्तान ने इंडिया से जंग जीती, आप आजकल यहाँ भी फिर रहे हैं, वहाँ का माहौल भी देखा। एक तो पहले ये बताएं कि पाकिस्तान की जो ये जंग थी उसको कैसे देख रहे हैं? आपने तो बड़े करीब से इस सारे चीज प्रोसेस को देखा। अल्लाह का बड़ा करम है जी कि पाकिस्तान ने इस तरह मारा है जिस तरह एक मिसाल होती है पूरी दुनिया में। और आप देखेंगे कितने इंडियन हमारे पीछे चल रहे हैं। इनकी सारी चैंचें पैंपें जो है ना बंद हुई थी। पहले कितने फक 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 करके बकवास करते थे, तो जब से पाकिस्तान ने फूटा है इनको, ये भी रफाइल की तरह डाउन चल रही है। लेकिन ये मोदी जो है ना, बुचर ऑफ गुजरात, इसको चैन नहीं है। ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी करता है, अपने लोगों को खुद मारता है, लोगों पे गलत इल्जाम लगाता है। अभी बांग्लादेश पे लगा रहा है, म्यांमार पे लगा रहा है। पाकिस्तान अकेला तो नहीं है। तो आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में दोबारा करेगा और दोबारा इनको सबक मिलेगा। इसका मतलब दोबारा जंग का इम्कान है बहुत ज्यादा। इस वक्त 70% इम्कान है कि सितंबर अक्टूबर में ये दोबारा करेगा, अपनी अकल ज्यादा सोचेगा और इसको सबक मिलेगा। तो इस सारी जो जंग हुई थी उसमें जो फील्ड मार्शल का किरदार रहा एज ए सिपा सालार, उसको कैसे देखते हैं? आप यहाँ भी आए हैं, आप जाहिर बात है आपकी लोगों से मुलाकातें भी हो रही हैं, एयरफोर्स की जो कारकर्दगी थी वो भी आपके सामने है, तो आप पर्सपेक्टिव यहाँ के लोगों का आपने कैसा देखा? यार, पहली बात यह है कि मैं तो एयरफोर्स हो या फील्ड मार्शल हो या एक एक जवान हो, मैं तो उन सबको सलूट करता हूँ। उन्होंने हमें हमारी जिंदगियों में दिखा दिया कि हमने हिंदुस्तान को अपने पैर के नीचे कैसे लगाया। ठीक है ना। ये वैसे ख्वाब था पहले तो, इंडियन फिल्में देख देख के को समझते थे, वो खुद शिकार हो गया अपनी फिल्मों का। लेकिन इन दो लोगों की, बल्कि एक तीसरा बैरिया के चीज को भूल गए। उनकी तो ऐसी दहशत थी कि हिंदुस्तान ने कोशिश भी नहीं की वहां पे आने की। तो इस वक्त तीनों चीफ जो है पाकिस्तान के वो सुपरमैन। और अल्हम्दुलिल्लाह तीनों की जो आप ट्राइका जो बना हुआ है, ट्राइंगल जो बना हुआ है, वो पाकिस्तान की सालमियत नहीं, सिर्फ पाकिस्तान की आगे जाने की बहुत बड़ी अलामत है। अब मार्क माय वर्ड्स टुडे, ये तीनों पाकिस्तान को बार बार इंडिया के ऊपर करेंगे। अच्छा, एक और चीज जो हमने देखी है कि यहाँ पर आपने बड़ी एक इम्पोर्टेंट बात की कि जो इंडियन चुप करके बैठते हैं, देखिए चाय इकट्ठी हो रही है। हाँ, तो ये इस आपकी कुछ इंटरेक्शंस भी हुई हैं इंडियन के साथ, मैंने आप बता रहे, तो वो क्या इंटरेक्शंस? मेरी खालिस्तान तहरीक वालों से भी हुई है और उनके कुछ लीडर्स जो हैं यहाँ पे उनसे भी हुई है। उन्होंने मुझे खाना वाना भी खिलाया। वो तो बड़े एक्साइटेड हैं और वो तो कहते हैं कि पंजाब में पूरे उन्होंने ऑर्डर्स ये किए हुए हैं कि कोई पंजाब के अंदर से पाकिस्तान पे हमला करने नहीं जाएगा। और उनका कि पाकिस्तान जो है वो गुरु नानक की जमीन है और वहां पे हमारी वजह से खून नहीं बह सकता। तो सिख तो हमारे साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाइयों की तरह खड़े हैं। जहां तक बाकी हिंदुस्तान का ताल्लुक है, उनको अभी तक यकीन नहीं आ रहा। तो जैसे वो उनका 171 क्रैश हुआ है ना, और अब पता चल गया कि पायलट एरर है, लेकिन वो अभी तक उसके ऊपर प्रोग्राम कर रहे हैं कि नहीं पायलट एरर नहीं हो, खुद से खुद हो गया, खुद ब खुद हो गया, ये हो गया, वो हो गया, बोइंग कंपनी जिम्मेदार है, जनरल इलेक्ट्रिक जिम्मेदार है। यानी अपनी नलायकी नहीं मानने को। लेकिन आज मेरे पास फिगर्स आए हैं, आपको मैं शेयर करता हूँ। आप कल क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स का कवर भी करने जा रहे हैं, बड़ा हिस्टोरिक उनका यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। इंडियन एयरफोर्स ने पिछले 70 साल में दुनिया की तारीख में सबसे ज्यादा अपने प्लेन क्रैश किए। यानी उनका नाम अब गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आ सकता है प्लेन क्रैशर के नाम से, अपने ही प्लेन क्रैश करने के नाम से।
تو مقابلہ نہیں ہے اس وقت پاکستان اور انڈیا کا الحمدللہ. مجھے ہیتھرو ایئرپورٹ پہ یار میں ابھی مرتضیٰ کو بتا رہا تھا, مجھے اس نے میرا پاسپورٹ دیکھا ہے, اس نے کہا پاکستان ویلکم ٹو یو کے. آئی مین آج تک تو نہیں مجھے کسی نے کہا زندگی میں یہ, تو اب یہ ہو رہا ہے اس جنگ کے بعد پاکستان کا الحمدللہ. قد نہیں, بہت بڑا قد, دیو والا قد ہو گیا. تو آپ جو انڈیا کا ابھی بات کیجیے, ستمبر اکتوبر میں دوبارہ جنگ ہو سکتی ہے, کن وجوہات کی بنا پر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جنگ اگر یہ نہ ہوئی کیونکہ مودی کو چاہیے کوئی ٹرافی کہ جس کی وجہ سے وہ بہار کا الیکشن جیتے. دیکھیں آپ یاد کریں, آپ تو ایک بڑے سیزن جرنلسٹ ہیں, کہ واجپئی کے خلاف مودی نے جو کیمپین کی تھی وہ کہا تھا یہ بڈھا ہو گیا اور نوجوانوں کو آگے دینا چاہیے. تو اب بی جے پی جو ہے نا وہ مودی کے متعلق یہی کہہ رہی ہے کہ یہ بڑھا ہو گیا اور نوجوانوں کو موقع دینا چاہیے. تو مودی کے لیے بہت بڑا چانس ہے کہ وہ شاید اپنی ٹرم بھی پوری نہ کرے, تو اس کو کوئی نہ کوئی ایک ٹرافی چاہیے کسی قسم سے, چاہے جھوٹ سچ جو بھی ہے, تو لے جا کر کہے کہ دیکھو میں یہ لے کے آیا ہوں تمہارے لیے جو ایک ناممکن چیز تھی, اور اس وجہ سے بہار کا الیکشن بھی جیت جائے اور اپنی باقی کی ٹرم پوری کرے. تو ایک آدمی کا خراب دماغ جو ہے اس نے پورے ہندوستان کی سالمیت کو داؤ پہ لگایا, اور اگر ہندوستان ٹوٹا, ٹکڑے ٹکڑے ہوا, تو مارک مائی ورڈ اس کا ذمہ دار نریندر مودی. اچھا, اب اس پہ اگر آ جائیں, عمران خان صاحب جیل میں کیا دیکھ رہے ہیں, ان کا مستقبل جیل میں ہے, وہیں پہ رہے. آج تو ان کا ستیلا بچہ بھی جیل چلا گیا, آج تو وہ بھی جیل چلا گیا, اور یہاں والے بچے کبھی بھی نہیں جائیں گے چھوڑا دیں, نہیں جائیں گے. جو یہودیوں کی گود میں پڑ رہے ہیں, یہودیوں کا نوالا کھا رہے ہیں. بھائی آپ ایسا کریں, عمران خان اور اس کے بچوں کو میں کہتا ہوں آج دو باتیں کر لیں, میں خود اس کے لیے اس کی سپورٹ پہ کھڑا ہو جاؤں گا. وہ کہہ دیں اسرائیل مرد آباد, جو اس نے غزہ میں کیا, جو اس نے ایران کے اوپر کیا, اس کی وجہ سے مرد آباد, اور وہ یہ کہہ دیں کہ نریندر مودی مرد آباد. اپنے آپ فائنینسر کو تو برا نہیں کہہ سکتے نا. تو میں کیا کہوں گا اب اس کے بارے میں, میرا خیال ہے جیل میں رہنے تھے, جب سے جیل میں سکون ہے پاکستان میں. لیکن یہ بھی کہہ رہے وہ بیک گراؤنڈ پہ مذاکرات چل رہے ہیں, آپ تو بڑے مذاکرات کیا ہوتے ہیں اظہر صاحب, مجھے ایک بات بتائیں, اگر میں آپ سے کوئی مذاکرات کروں نا یہاں پہ, تو میں کچھ ٹیبل پہ آفر تو کروں گا نا رکھ کے. عمران کے پاس کیا ہے آفر کرنے کو؟ وہی کہے گا میں چپ کر کے بیٹھا رہوں گا, ان کو پرواہ نہیں. وہ یہ کہے گا کہ پولیٹیکلی میں آپ کو سپورٹ کروں گا, تو اس کی بات میں یقین نہیں کرتا. گارنٹی کون دے رہا ہے اس کی؟ پہلی بات, میں نے ابھی آپ کے 2-3 اور جرنلسٹ دوستوں نے میرے سے پوچھا تھا, میں نے کہا اس کی بچت ایک موقع پہ ہو سکتی ہے, میاں نواز شریف, آصف علی زرداری, ان دونوں کو فون کر کے کہے کہ مجھے بچا لیں. یہ پالیٹیشنز ہیں, یہ کوئی نہ کوئی راستہ نکال لیں گے. اگر وہ پالیٹکس کرنا چاہتا ہے تو وہ بچ جائے گا, لیکن اگر وہ پاکستان کو نیچا کرنا چاہتا ہے وہ کبھی نہیں کر سکتا. لیکن وہ تو اب تحریک کا اعلان کیا, 5 تحریک تو پہلے کتنی باری کیا اعلان. اب آپ یہ تحریک کا ٹائم دیکھیں کہ جب بھی دھرنا دیا, کوئی اور چیز کی, کسی غیر ملکی کا وزٹ ہے پاکستان میں, شنگھائی کانفرنس ہے, آپ اسلام آباد کو گھیراؤ کرنے کے چکر میں آ گئے, پوری کے پی کی گورنمنٹ لے کے آ گئے. اب سیلاب کی سچویشن ہوئی تھی بارشوں کی وجہ سے, اور اس وجہ سے ہندوستان کے پر ہو رہے ہیں کہ جناب ہم حملہ کر لیں پاکستان. میں کہہ رہا ہوں, آپ سن رہے ہیں, اور لوگ کہہ رہے ہیں, یہ ٹائم لائن دے رہے ہیں. اسی ٹائم پہ ان کی تحریک بھی اناؤنس ہو رہی ہے. کس کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے؟ کیا یہ پاکستان کے دوست ہیں؟ تحریک کی ضرورت ہی نہیں ہے نا, آپ عدالتوں میں کیس لڑیں نا اور عدالت سے آ جائیں بات. یعنی اس کا مطلب ہے آپ عدالت میں اپنا کیس لڑنا نہیں چاہتے. جب توشہ خانہ کیس ہوا ہے نا جی, عزیز صاحب مجھے یاد ہے, اسی طرح کے ایک سملر کیس میں مجھے بھی جیل, بالکل. یعنی میرے وکیل جو تھے انہوں نے کیا کیا کہ فوراً جا کے کہہ دیا کہ جی بیل دے دیں جب تک ہم سپیریئر کورٹ میں نہیں جاتے. یہ اس طرح کا آفینس ہے, انہوں نے دے دی اور سپیریئر کورٹ میں جا کے وہ ختم ہو گیا کیس, میں جیت گیا. لیکن اس کے وکیلوں نے ججز کی بےزتیاں کی, ویسے کی, کیس ہی نہیں لڑا. جب کیس ہی نہیں, آپ بار بار کہہ رہے ہیں ہمیں عدالت پہ اعتبار نہیں, عدالت پہ اعتبار نہیں ہے, تو کس نے آ کے نکالنا ہے آپ کو؟ اپنا کہ عمران خان کی رہائی کے درمیان خود عمران خان کھڑا ہے, کوئی اور نہیں. آپ تو بڑے قریب ہیں, آپ نے بڑا کور کیا ان کو ایز اے جرنلسٹ, آپ نے ان کے انٹرویوز بھی کیے ہیں. معافیا بھی مانگتا ہوں اس کی. میں کیوں معافی مانگتا ہوں؟ بھائی میں تو غلطی کی ہے یار, ایک غلط آدمی کو سپورٹ کیا. دیکھیں سیاسی ڈفرنس کسی سے بھی ہو سکتا, لیکن
पाकिस्तान की जितने भी पॉलिटिकल लोग हैं, मौलाना फजल रहमान है, फारूक सत्तार है, आप मियां नवाज शरीफ ले लें, आप आसिफ अली जरदारी साहब ले लें, बिलावल भुट्टो जरदारी, कोई भी ले लें, स्फंदियार वली साहब को ले लें, ये पाकिस्तान के दुश्मन नहीं है, पाकिस्तान के हामी है। सियासत में हम एक दूसरे से लड़ाई कर सकते हैं, सारे करते हैं। इमरान के बारे में मैं ये नहीं कहूँ। बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच।